बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। डूबते को तिनके का सहारा, ये मिसाल तो आपने सुनी होगी और पाकिस्तान की हुकूमत को ऐसा लगता है कि तिनके ही चाहिए अब सहारे के तौर पे। वो बेचारा एक बिजनेसमैन फिरता फिराता पाकिस्तान पहुँच गया, या पता नहीं उसको घेर कर लाए, या पता नहीं वहाँ से कोई सफारतकार ने किसी ने भेज दिया यहाँ पे। वो बेचारा पाकिस्तान पहुँचा और उसको इन्होंने पता नहीं क्या से क्या बना दिया। कभी उसको डोनाल्ड ट्रंप का दोस्त बना देते हैं, कभी बहुत करीबी साथी बना देते हैं, कभी उसको कुछ बना देते हैं, कभी वो तजियाकार बन जाता है। वो एक सादा बेचारा कारोबारी आदमी है, कारोबार करने दो। वो पैसे लेकर आया कि मैं यहाँ पे कुछ 4 पैसे लगा के कुछ 6 या 8 पैसे कमा के मैं यहाँ से वापस ले जाऊँगा। इन्वेस्टर जो है वो दुनिया में ऐसे ही जाते हैं और यही सोच कर जाते हैं। अब इन्होंने जो है वो इस बंदे को जो कभी इसको इंटरव्यूज़ पे लगा देते हैं, कभी उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा रहे हैं। हमने आज तक तो नहीं देखा कभी जो बाहर से सरमायाकार आए हो उनकी पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई जाए और वो भी सियासी नौइयत की, बाद में उनके टॉक शो करवाए जाए वो भी सियासी नौइयत के, और उसके अंदर जो है वो टाउट की तरह के लोग जो हैं वो उनको बताएं भी कि जवाब क्या देना है, और उनको टोक टोक के जो है वो गाइड भी लाइन देंगे, इस तरफ को चलना है, इधर को जाना है। तो नाज़रीन, बड़ा अजीबोगरीब काम किया जा रहा है। वो बंदा बेचारा पाकिस्तान पहुंचा, वो कारोबारी आदमी है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले उसका जो है वो कारोबारी रिकॉर्ड भी निकाल कर ले आए। यानी ये किसी हाल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नौजवान जो है ना, ये खुश रहने ही नहीं देते इस हुकूमत को। इनकी सारी खुशियों के ऊपर पानी फेर देते हैं। वो बेचारे अभी खुशी मनाना ही शुरू करते हैं, अभी वार्म अप ही होते हैं थोड़ा सा, साथ ही उनका जो है वो म्यूजिक बंद कर देते हैं पीछे से, उन्हें खुशी नहीं होने देते। अब इसमें जो है एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो नौजवान है सोशल मीडिया पे उन्होंने सारा का सारा कारोबारी रिकॉर्ड निकाल के लगाना शुरू कर दिया। लोग क्लेम करते रहे, कुछ लोग ये भी क्लेम कर रहे हैं कि सिर्फ धोखाबाजी है, सरमायाकारी से ज़्यादा तवज्जो जो है वो सियासी मामलात के ऊपर है। कभी जी प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है, कभी जनाब सियासी नौयत के टॉक शोज हो रहे हैं, वहाँ इंटरव्यूज़ हो रहे हैं। हैरत है वैसे। और अपने मुल्क में भी कोई इस आदमी को इस तरह की इज्जत नहीं मिली होगी जिस तरह की पाकिस्तान में इसको दी जा रही है। तो इसको कहते हैं डूबते को तिनके का सहारा सही। और ऊपर से हमारी 3 वाली जो टीम है, ज़ुबैर अली खान साहब, वो वहाँ से भी खबर निकाल कर ले आए कि जो अमेरिकन एम्बेसी है पाकिस्तान में, उन्होंने उनसे भी पूछा कि दसो जनाब इनसे आपका क्या ताल्लुक़ है, तो वहाँ से भी जवाब आ गया। उसका जो वन लाइनर है वो ये है कि ऑन द विजिट इट इज़ अ प्राइवेट विजिट बाय अ यूनाइटेड स्टेट्स बिजनेस ग्रुप। वो कह रहे हैं ये बिजनेस ग्रुप है यूनाइटेड स्टेट का, उनका प्राइवेट विजिट है, साडा इतना कोई तल्लक नहीं है। यानी पाकिस्तानी गवर्नमेंट उस कारोबारी आदमी को चुक के फिर रही है और भंगड़े डाल रही है और खुशियां मना रही है, जिसको अमरीकी सफारतखाना भी ओन नहीं कर रहा। वो कह रहे हैं जी हमने इनको लेकर आए, आप ही आ गए हैं, या पता नहीं किसने इनको बुलाया। बहरहाल पूरी तरह से जब ठंड पड़ी है तो वो पड़ी है जनाब इस हुकूमत को जब जियो विल्सन ने एक मरतबा फिर ट्वीट कर दिया। यानी अभी ये सोच रहे थे कि शायद अमेरिका से कुछ तूफान थम गया है, मामला ठीक हो गए हैं, लेकिन साथ ही जियो विल्सन का फिर ट्वीट आ गया और उसने ट्वीट करते हुए ये कह दिया कि फ्री इमरान खान। वंस अगेन उसने ये ट्वीट कर दिया। तो अब क्या इसको भी डीप फेक करार देंगे? इस हुकूमत को यह बात माननी पड़ेगी कि इमरान खान एक आलमी सतह का ब्रांड है, दुनिया में लोग उसके लिए आवाज़ उठाते रहेंगे। हो सकता है कि कभी ज़्यादा आवाज़ उठे, कभी कम आवाज़ उठे, लेकिन इमरान खान के लिए आवाज़ उठती रहेगी। और इमरान खान ऐसी किसी भी चीज़ का मोहताज नहीं है कि इमरान खान को जो है वो डोनाल्ड ट्रंप या उनकी हुकूमत जो है वो कोई सपोर्ट दे। बस सिर्फ इतना उनको चाहिए कि जो बाइडन ने जैसी सहूलतकारी की थी पाकिस्तान की हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट की, वैसी सहूलतकारी ना हो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब तगड़ी जमात है, कोई कमज़ोर जमात तो नहीं है। पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा उन्होंने वोट लिए हैं और अभी इमरान खान साहब जो है वो एक अग्रेसिव किस्म की क़यादत को आगे लेकर आ रहे हैं और वो बता भी रहे हैं कि उनके अज़ाइम क्या हैं आने वाले दिनों में। वो ये भी कहते हैं कि हम रस्ते भी बंद कर देंगे, वो ये भी कहते हैं कि वो इस्लामाबाद भी पहुँचेंगे, बड़ी तादाद में लोगों को लेकर आएंगे। तो पाकिस्तान की अवाम तो पहले ही तंग है, जो हालात इन्होंने कर दिए हैं पाकिस्तान के, मईशत का इन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया है। लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन आपके सामने है, पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम आ नहीं रहा, लोग पाकिस्तान को छोड़ छोड़ कर जा रहे हैं, कारोबार खत्म हो गया है, महंगाई अपने उरूज पे पहुंच गई है और गुर्बत जो है वो लगातार बढ़ती चली जा रही है। तो प्लस माइनस करें तो पाकिस्तान तो गया खसारे में, चाहे ये हुकूमत और इनके सहूलतकार कुछ फायदे में जरूर गए होंगे। लेकिन अब जरा आप इमरान खान साहब का स्टेटमेंट सुने। इमरान खान साहब के स्टेटमेंट से आपको आइडिया हो जाएगा कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान इस वक्त किस पिच के ऊपर हैं। वो कहते हैं जी कि महज़िब दुनिया में डेफेमेशन की जो सज़ा या हत्या की इज्जत की सज़ा जुर्माना दिया जाता है और ये एक, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो है वो इसमें 5 साल तक इसकी सज़ा कर दी गई है। पीका का काला कानून मंजूर कर दिया गया है और सज़ा 5 साल तक कर दी गई है।
دنیا کی تاریخ میں پہلی مرتبہ سرکاری محکموں کی توہین پر بھی سزا سنائی جا رہی ہے۔ برطانیہ سمیت تمام ترقی یافتہ ممالک میں ڈیفیمیشن کی سزا جرمانے کے طور پر دی جاتی ہے، کیونکہ دنیا جمہوری اقدار اور اظہار رائے کی آزادی کو لے کر آگے کی طرف بڑھ رہی ہے۔ لیکن پاکستان میں ایسے غیر جمہوری قوانین منظور کر کے جمہوری اقدار کا گلا گھونٹا جا رہا ہے، آزادی اظہار رائے اور آزادی صحافت کا قتل کیا جا رہا ہے۔ اس سب کا مقصد یہی ہے کہ 8 فروری کے مینڈیٹ کی چوری سے لے کر عوام کی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرنے تک، 9 مئی فالس فلیگ آپریشن سے 26 نومبر کے قتل عام تک جو بھی ظلم اور بربریت کی گئی ہے، اس پر کوئی آواز اٹھانے کی جرت نہ ہو۔ اس کٹپتلی حکومت نے سوائے غیر قانونی ترامیم کے ذریعے عوامی بنیادی حقوق کی توہین کرنے کے کوئی دوسرا کارنامہ نہیں کیا۔ 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے عدلیہ کے پر کاٹے گئے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سینئر ججز کی موجودگی کے باوجود باہر سے چیف جسٹس کی تقرری کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ میں نے پچھلے ویلاگ میں آپ کو خبر دی تھی، جو قاضی فائز عیسیٰ پارٹ 2 ثابت ہوگا۔ ہم اس طرح ججز کی تقرری کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ چیف الیکشن کمشنر کے عہدے پر تقرری بھی میرٹ کی بنیادوں پر ہونی چاہیے، ورنہ سکندر سلطان راجہ جیسے گھنونے کردار جنم لیتے ہیں جو عوام کی بجائے اسٹیبلشمنٹ کی خدمت کا فریضہ سر انجام دیتے ہیں۔ سکندر سلطان راجہ آرٹیکل 6 کا مستحق ہے، کیونکہ اس نے عوام کا مینڈیٹ دن دہاڑے چوری کر کے فارم 47 کی حکومت کی سہولت کاری کی ہے۔ 8 فروری کو ملک بھر میں یوم سیاہ منایا جائے گا۔ اس دن عوامی مینڈیٹ پر شب خون مارا گیا، پہلے انتخابات کو ملتوی کر دیا گیا، 9 مئی کا ڈرامہ رچایا گیا تاکہ تحریک انصاف کو کچلا جا سکے۔ اس کے باوجود عوام نے جوک در جوک نکل کر تحریک انصاف کو ووٹ ڈالے، مگر نتائج کو بے شرمی اور بے دردی سے بدل کر ملک کو اندھیروں میں دھکیل دیا گیا۔ اب 8 فروری کے ڈاکے کی پردہ پوشی کے لیے پیکا اور 26ویں آئینی ترمیم جیسے قوانین منظور کیے جا رہے ہیں۔ ایک جھوٹ چھپانے کے لیے 100 جھوٹوں کا سہارا لینا پڑتا ہے۔ حکومت مذاکرات کی صورت میں ڈھونگ رچا رہی تھی، اس سے ان کے اپنے چہرے عیاں ہوئے ہیں۔ یہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ جوڈیشل کمیشن بنے اور 9 مئی یا 26 نومبر کی تحقیقات ہوں، کیونکہ اس سے سچ سامنے آ جائے گا اور یہ اندر سے خوفزدہ ہیں، کیونکہ سچ یہی ہے کہ یہ خود ان واقعات میں ملوث ہے۔ بددیانت کبھی بھی نیوٹرل امپائر کے ساتھ نہیں کھیلتا، ان کے اختیار میں ویسے بھی کچھ نہیں ہے۔ یہ جو بھی کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی منشا سے ہی کرتے ہیں۔ قرآن مجید میں امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا بار بار ذکر آیا ہے کہ اچھائی کا ساتھ دو اور برائی کے خلاف ڈٹ جاؤ۔ جمہوریت کی بنیاد اخلاقیات پر ہی ہے۔ اللہ پاک نے منافق کی نشانی بیان کی ہے کہ وہ برائی کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ جو لوگ منافق ہوتے ہیں ان کے لیے دنیا اور آخرت میں رسوائی ہے۔ بے غیرتی اور ڈھٹائی کا کوئی توڑ نہیں ہے۔ لا الہ الا اللہ انسان میں غیرت بیدار کرتا ہے۔ بے غیرت انسان اللہ کے سوا دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے۔ ایک قوم صرف غیرت پر کھڑی ہوتی ہے اور ترقی کرتی ہے۔ بے غیرت انسان یا قوم صرف بھیک مانگتی رہ جاتی ہے۔ کوئی بھی قوم صرف انصاف اور قانون کی حکمرانی سے ہی آگے بڑھ سکتی ہے۔ انصاف وہی لوگ دیتے ہیں جن میں اخلاقیات زندہ ہوں۔ مدینہ کی ریاست انہی اصولوں پر کھڑی ہوئی تھی اور پھر مسلمانوں نے پوری دنیا میں حکومت کی۔ ہمیں بھی اگر اپنی سمت کا تعین کرنا ہے تو اخلاقی تربیت پر توجہ دینی ہوگی، بنیادی انسانی حقوق کا تحفظ کرنا ہوگا اور انسانی جان کی قدر کرنی ہوگی، ورنہ ہمارا مستقبل روشن نہیں ہو سکے گا۔ مدینہ کی ریاست میں ایک یہودی نے خلیفہ وقت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف مقدمہ جیت لیا تھا۔ انصاف کے یہ اصول اسلامی معاشرے کی حقیقی روایات ہیں جنہیں ہم فراموش کر چکے ہیں۔ اسلام اور جمہوریت کے اصولوں کو فراموش کرنے کی وجہ سے ہی ہماری معاشرت اور معیشت دونوں تباہ ہیں۔ اگر ہم حقیقی آزادی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں انہی اصولوں کو اپنا کر اپنی جدوجہد جاری رکھنی ہوگی۔ جو انسان بے خوف ہو کر صرف اللہ سے ڈرتا ہے وہی کامیاب ہوتا ہے۔ جو خوف زدہ رہتا ہے وہ کبھی کامیاب انسان نہیں بن سکتا۔ جو انسان کبھی ہار نہیں مانتا وہی مراد پاتا ہے۔ لہذا میری قوم نے کبھی ہار نہیں ماننی۔ ناظرین، عمران خان صاحب باہر آئیں گے تو اپنی سٹیٹمنٹ خود دیا کریں گے اور پھر وہ آپ کے سامنے آ جایا کرے گی۔ جب تک وہ باہر نہیں آ رہے ان کی سٹیٹمنٹ ہمیں سنانی پڑتی ہے آپ کو پوری پڑھ کے، تو یہ ایک الگ سے، کیونکہ پاکستان کا میڈیا تو دکھاتا ہی نہیں ہے، تو ان کی سٹیٹمنٹ آپ تک پہنچانے کی ذمہ داری ہے۔ یہ میں نے آپ کو سٹیٹمنٹ عمران خان صاحب کی سنا دی ہے۔ اب فائنینشیل ٹائمز کی ایک رپورٹ آئی ہے جسے پاکستان تحریک انصاف نے اس کو ٹرانسلیٹ کر کے شائع بھی کیا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف نے جو لکھا، جو فائنینشیل ٹائم کی رپورٹ ہے وہ ذرا آپ دیکھ لیں۔ پاکستان کی فوج نے سیاسی مخالفین کے خلاف وسیع پیمانے پر کریک ڈاؤن بھی شروع کر رکھا ہے۔ عمران خان کی پاکستان تحریک انصاف کے ہزاروں کارکنوں کو انسداد دہشت گردی اور فوجی عدالتوں میں پیش کیا جا چکا ہے۔
जबकि कई सीनियर रहनुमा रूपोश हो चुके हैं। इन गिरफ्तारियों पर आलमी सतह पर शदीद तनकीद की जा रही है और दिसंबर के आखिर में यूरोपीय यूनियन ने खबरदार किया था कि आम शहरियों के फौजी अदालतों में मुकदमा चलाना इन वादों की खिलाफ वर्जी है जो पाकिस्तान ने तरजीही तजारती मुआहदे तक रसाई के लिए हासिल किए थे। यानी वे वादे किए थे GSP प्लस का जो स्टेटस है उसके लिए, एक ऐसा मुआहदा जो इसके टेक्सटाइल सेक्टर के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। जर्मन सफारतखाने की जानिब से अक्टूबर में जनरल मुनीर को भेजे गए एक खत में रोशन पावर के मामलात पर होने वाले मुज़ाकरात के गैर मामूली तरीकाकार पर सवाल उठाया गया। इस खत में मजीद खबरदार किया गया कि यह मामला जर्मन कारोबारी इदारों और सरमायाकारों के एतमाद को पहले ही नुकसान पहुंचा रहा है। दीगर चीज़ें भी हैं इसके अंदर काफ़ी सारी, लेकिन एक चीज़ मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान ने इंसानी हकूक़ के हवाले से, शख्सी आज़ादियों के हवाले से, जमहूरी आज़ादी के हवाले से, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के हवाले से, आज़ादी इज़हार राय, इन चीज़ों के हवाले से पाकिस्तान के ऊपर बहुत शदीद दबाव आने वाला है, क्योंकि पाकिस्तान ने यूरोपीय यूनियन के साथ और मगरबी ममालिक के साथ बहुत सारे वादे कर रखे हैं, बहुत सारी ट्रीटीज़ साइन कर रखी है। अब GSP प्लस स्टेटस के बारे में वो पहले ही खबरदार कर चुके हैं कि वो आपका ख़तरे में है और इसी पाकिस्तानी हुकूमत ने, ये पहले ही बहुत दबाव में थी, मज़ीद दबाव अभी इनके ऊपर आने वाला है। इसी हुकूमत ने एक हफ्ते के अंदर अंदर जो है वो एक और काला कानून पास कर लिया है। बज़ाहिर तो उसका नाम पीका कानून है, लेकिन ये वो कानून ही नहीं है, ये एक लाकानूनियत का बाजार गर्म होने वाला है। इसमें जो सोशल मीडिया अथॉरिटी है ये क्या करेगी और कैसे काम करेगी, जरा थोड़ा सा आप समझेंगे, आपके 14 तबक रोशन हो जाएंगे कि ये पाकिस्तान में करने के हवाले हैं। कभी किसी डिक्टेटर ने भी वो नहीं किया जो ये अब करने वाले हैं पाकिस्तान में। सोशल मीडिया अथॉरिटी क्या करेगी और कैसे काम करेगी, इसकी चंद चीजें मैं आपके सामने रखता हूं। एक तो ये सोशल मीडिया को देखते रहा करेंगे, खुद से मवाद उठाएंगे और कार्रवाई डाल देंगे, खुद से कार्रवाई कर दिया करेंगे, कोई दरखास्त इनके बाद ना भी आए तो। दूसरा, इनको कोई भी दरखास्त देगा तो ये उसके ऊपर भी एक्शन लेंगे। फिर इनके बाद इख्तियार है कि ये 24 घंटे के अंदर फैसला सुना दिया करेंगे। यानी बंदा पकड़ा, अपने पास रखा, 24 घंटे में फैसला सुनाया, जेल भेज दिया। अब बंदा बंद हो गया जनाब। यानी बंदा उठाया, इन्होंने खुद ही डिसाइड किया कि बंदा सही नहीं है, बंदे को जेल भेजो, चलो फैसला किया, जेल भेज दिया। अब बंदा बेचारा जेल चला गया। वो चीखता रहेगा भाई मैंने ये ट्वीट ही नहीं किया, वो चीखता रहेगा मैंने ये बात ही नहीं की, वो कहता रहेगा भाई मैं तो इसके नजदीक भी नहीं आया, या मेरा ये अकाउंट ही नहीं है। वो जो मर्जी बंदा कहता रहे, उसको इन्होंने उठाना है कि यार तेरी शक्ल पसंद नहीं है, इख्तिलाफ राय रखा है, या कोई भी चीज के ऊपर उठा लिया इन्होंने। छोटी से छोटी चीज पे भी बंदा इन्होंने बस पकड़ना है, बंदे तक पहुंचना मसला है इनका। ये जब बंदे के पास पहुंचेंगे, बंदे को उठाएंगे और इस कानून के तहत 24 घंटे के अंदर अंदर उसको जेल भेज देंगे। अब वो बंदा बेचारा करेगा क्या? अच्छा, जेल कौन बंदे भेजेंगे जरा ये भी आप सुन ले। बंदे कौन से हैं? ये 9 अरकान जो होंगे, इनमें एक सेक्रेटरी दाखिला होगा। उसे कौन लगाता है? अपनी पसंद का आदमी लगाया जाता है और लगाता है वज़ीर आज़म। फिर एक चेयरमैन PTA होगा, वो कौन है? रिटायर्ड फौजी ऑफिसर है, वो भी आपको पता है कौन है। चेयरमैन पैमरा होगा, ये भी हुकूमत का होता है। और एक अथॉरिटी का चेयरमैन अलग से लगाया जाएगा। अब ये 5 साल के लिए हुकूमत लगाएगी, अब ये भी आपको पता है हुकूमत का अपना बंदा हुकूमत ने लगाना है। तो ये 4 बंदे इनके हो गए। एक फिर इसके अंदर होगा सहाफ़ी, वो भी हुकूमत ने चुन के लगाना है। एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर, एक वकील, एक सोशल मीडिया एक्सपर्ट और एक IT एक्सपर्ट। तो ये 9 बंदे इन्होंने लगाने और 9 के 9 बंदे इन्होंने अपने ही लगाने, को बाहर से तो बंदा लेकर नहीं आना। अब जब ये 9 बंदे अपने लगा देंगे, पूरा का पूरा एक सिस्टम बना देंगे, तो इन 9 बंदों ने तो बंदे उठा उठा के जेलों में ही भर देना, और इन्होंने क्या करना है? अब जो बंदे जेल पहुंचे वो बेचारे अपील कहां करेंगे? उसके लिए एक ट्रिब्यूनल बनाने का इन्होंने ऐलान किया। यहां थोड़ी सी आपको शायद लगेगा, आपको उम्मीद मिलेगी, लेकिन जरा ये ट्रिब्यूनल भी आप सुन लें, आपको आइडिया हो जाएगा। ये जो ट्रिब्यूनल होगा, इसके अंदर एक हाई कोर्ट का रिटायर्ड जज होगा, बिल्कुल वैसा जज जैसे जज लगाए जा रहे हैं इलेक्शन ट्रिब्यूनल के तौर पे। रिटायर्ड जज अपनी मर्जी का उठाया, जैसे अभी एक जज साहब इंतकाल कर गए रिटायर, जिन्हें लापता कमीशन का सरबराह लगाया गया था, फकीर मोहम्मद साहब, 85 साल उनकी उम्र थी, उनको लगा दिया गया था, वो इंतकाल फरमा गए 1 हफ्ते के अंदर अंदर। तो अब इसी तरह जो ट्रिब्यूनल है वो बनाया जाएगा, उसमें एक रिटायर्ड जज अपनी मर्जी का लाकर बैठाया जाएगा हाई कोर्ट का। एक उसके अंदर बैठाया जाएगा सहाफ़ी, वो भी हुकूमत अपनी मर्जी का बैठाएगी, और एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर। और ये जो ट्रिब्यूनल है, ये फैसले के खिलाफ अपील सुनेगा, वो किसी अदालत पे बंदा नहीं जा रहा। अब आप अंदाजा करें कि महीनों तक अगर बंदों को अंदर रखना है तो इन्होंने बंदोबस्त कर लिया हुआ है। ये ऐसा काला कानून है, ये बहुत सारे लोगों जो है उनको कुछ भी नहीं होगा।
جن کو حکومت نے نہیں پکڑنا ان کو کیا ہونا؟ کچھ بھی نہیں ہونا. جو مرضی وہ کہتے رہیں, جھوٹ بولیں, فراڈ کریں, کسی کے اوپر الزام لگائیں, بہتان لگائیں, کسی کی عزت اچھالیں, کچھ نہیں ہوگا. لیکن جو حکومت کو پسند نہیں آئے گی چیز, کیونکہ حکومت کی باڈی ہے, وہ بندہ چک لیں گے اور بندے کو 24 گھنٹے کے اندر جیل بھیج دیں گے, اور اس کے بعد بندہ وہاں پڑا سڑتا رہے گا, کیونکہ اپیل اس نے کرنی ہے اسی ٹریبیونل میں جو حکومت نے بنایا ہوا ہے. تو ناظرین یہ ہے سمپل میں نے آپ کو بتا دیا ہے. تحریک انصاف کی سوشل میڈیا ٹیم نے ایک مرتبہ پھر زبردست کام کیا ہے, اور سانحہ 9 مئی اور 26 نومبر کے حوالے سے انہوں نے آن لائن پروگرام کیا ہے. علی ملک صاحب تھے اس میں, سلمان اکرم راجہ صاحب, شیخ وقاص اکرم صاحب, انہوں نے پہلے بھی کیا تھا, اور جنید اکبر صاحب, یہ اس پہ مہمان تھے. اس پروگرام میں بہت سارے زخمیوں کو, بہت سارے ایسے لوگوں کو جو وکٹمز ہیں, ان کے انٹرویو سنائے گئے, اور میں سن کر حیران ہو رہا تھا ان کے لواحقین کو اور باقی لوگوں کو کہ ریاست کیا اتنی سنگ دل ہے, لوگوں کے ساتھ ایسا جبر کیا ہے. وہ ایک نوجوان ہے لاہور کا, عثمان علی, اس نے بتایا اس کے جبڑے کے نیچے گولی لگ گئی تھی, وہ 6 مہینے تک کچھ کھا ہی نہیں سکا, وہ بیچارہ ابھی بھی ٹریٹمنٹ اس کا ہو رہا ہے, وہ صحیح طرح نہ کھانا کھا سکتا ہے نہ کچھ اور کام کر سکتا ہے. یہ حالت کی لوگوں کی. ایک اور نوجوان بتا رہا تھا اس کے دونوں ٹانگوں پہ گولی مار دی گئی, اور جب وہ اسپتال جا رہا تھا اس کے اوپر تشدد بھی کیا گیا اس وقت, حالانکہ اس کو گولیاں لگی ہوئی تھی. ایک اور بندہ بتا رہا تھا کہ جی ہمارے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے, میرا بھائی مار دیا اس کے بعد سے لے کر اب تک کوئی کام ہی نہیں کرنے دے رہے, ہمیں تحفظ دیا جائے. تو بہت سارے لوگ بیچارے اپنی اپنی شکایتیں کر رہے تھے. ان چیزوں کو پڑھنے کے بعد ایسا لگ رہا تھا کہ پتہ نہیں یہ لوگ کسی اور ریاست سے آئے ہوئے ہیں یا کسی دشمن کے قابو آ گئے ہیں. اپنے ملک میں اپنے لوگوں کے ساتھ تو ایسا نہیں ہوتا, لیکن ہم یہ ہوتا ہوا بدقسمتی سے دیکھ رہے ہیں. ایک اور ناظرین, یہ جو نیب کے حوالے سے ایک رپورٹ ہے کہ نیب نے ملک ریاض کے حوالے سے جو لکھا ہے یو اے ای کو, متحدہ عرب امارات کو, کہ جناب ملک ریاض صاحب ہمارے حوالے کیے جائیں. تو کیا واقعی ملک ریاض کو وہ وہاں سے لے جا سکتے ہیں؟ تو میری پکی اطلاع کے مطابق یہ سر سے پاؤں تک کا زور لگا لیں, یہ ملک ریاض کو دبئی سے پاکستان نہیں لے جا سکیں گے. اس کی وجوہات ہیں. ملک ریاض صاحب جو ہیں وہ وہاں پہ اگر بیٹھے ہیں تو وہ کسی بندوبست کے ساتھ ہی بیٹھے نا, اتنا بڑا آدمی ہے, ایسے تو قابو نہیں آ جائے گا. ملک ریاض جب تک پاکستان میں رہا تو پاکستان کے سسٹم کے مطابق کام کرتا رہا. اب ملک ریاض کو پتا ہے کہ جہاں پہ رہنا ہے کیسے رہنا ہے, کسی جگہ کے پروٹوکولز کیا ہوتے ہیں. اگر ملک ریاض کو اس بات کا خطرہ ہوتا کہ اس کو دبئی سے گرفتار کر کے پاکستان لے جایا جائے گا تو وہ کبھی دبئی میں رکتا ہی نہ, ٹھہرتا ہی نہ. ملک ریاض کو پتا ہے دبئی کے پروٹوکولز کیا ہیں اور کس طریقے سے مجھے یہاں پہ اپنے آپ کو سیکیور کرنا ہے. مجھے نہیں لگتا کہ یہ لوگ وہاں سے اٹھا کے ملک ریاض کو لا سکتے ہیں. جو قریبی لوگ ہیں میں نے ان سے پوچھا بھی ہے, کئی جو ان کے ملک ریاض کے, انہوں نے کہا جی نہیں, ملک ریاض کو یہاں سے اٹھا کے لے جانا تقریباً اس حکومت کے لیے ناممکن ہے. ہاں شوق ان کو بڑا ہے کہ یہ وہ کریں. رانا ثناء اللہ صاحب نے وجہ بھی بتا دی ہے. میں یہ وجہ میں چاہتا ہوں کہ رانا ثناء اللہ صاحب کے اپنے منہ سے آپ کو پڑھ کے سناؤں تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا. میں نے تھوڑے دن پہلے آپ کو ایگزیکٹلی یہی وجہ بتائی تھی کہ یہ وہ واحد وجہ ہے جو حکومت کو مجبور کر رہی ہے کہ ملک ریاض کے خلاف اب کارروائی کی جائے. رانا ثناء اللہ نے کہا کہ بیریا ٹاؤن کا, یعنی وجوہات تو 2-3 ہیں, اور جو ریزن بنا ہے وہ تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے خلاف گواہی دے دیں تو آپ دودھ کے دھلے ہوئے ہیں, گواہی آپ نہیں دیں گے تو آپ کے اوپر بھی وہی کیا جائے گا جو باقی سب کے ساتھ کیا جا رہا ہے. اور یہ سب کو پتا ہے کہ القادر یونیورسٹی کے کیس کے اندر اگر عمران خان کو فکس کرنا ہے تو آپ کو سزا ہر حال میں عمران خان کو دینی پڑے گی. لیکن دوسری ریزن جو میں نے آپ کو بتائی تھی وہ اب رانا ثناء اللہ صاحب نے بتائی کہ بیریا ٹاؤن کا متحدہ عرب امارات میں منصوبہ قومی مفاد میں نہیں ہے, اس سے سرمایہ باہر چلا جائے گا, یا باہر سے جو سرمایہ آ رہا ہے اوورسیز پاکستانیوں کا وہ دبئی میں انویسٹ ہو جائے گا. اور پاکستان کے اندر جو سوسائٹیاں بنی ہوئی ہیں, چاہے وہ DHA ہے, چاہے وہ اور بہت ساری ہیں, پرائیویٹ سوسائٹیوں کے نام چلے نہیں لیتے, لیکن یہاں پہ جو ہے وہ دھندا جو ہے ریئل اسٹیٹ کا وہ نیچے آ جائے گا. تو ملک ریاض کو اس کا فائدہ ہو جائے گا یا دبئی کو فائدہ ہو جائے گا. تو میں نے پہلے آپ کو بتایا تھا کہ یہ ایکچولی 2 طرح کا پرابلم ہے. ایک عمران خان کے خلاف گواہی نہیں دی, دوسرا یہ جو سوسائٹیاں ہیں جو ریئل اسٹیٹ کے بڑے بڑے جائنٹس ہیں ان کی بھی آپسی ایک جنگ ہے, جن میں ملک ریاض جو ہے وہ سب سے بڑا جائنٹ ہے اور وہ اتنا ہیوج ہے کہ اس کا مقابلہ باقی نہیں کر پا رہے. اب تک کے لیے اتنی, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.